पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर बसने वाले तमाम दोस्त अहबाब को एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम। जनाब, सुप्रीम कोर्ट के एक 3 रुकनी बेंच ने साइफर केस में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़मानत की दरख्वास्त पर आज कार्रवाई का आगाज़ किया। इस बेंच की सरबराही सरदार तारिक मसूद, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस याया आफरीदी कर रहे हैं। इस दौरान इमरान खान के वकील सलमान सफदर साहब पेश हुए और उन्होंने अपने इस केस से जुड़े हुए तमाम मामलात पे वजाहत के साथ अपना मौक़िफ़ पेश किया, जिसके बाद अदालत ने फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान और फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को नोटिस जारी कर दिए। इससे एक ही दिन पहले आपको पता होगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 29 अगस्त के उस फैसले को कलअदम करार दिया जिसके मुताबिक इमरान खान का अडियाला जेल में साइफर केस के सिलसिले मुकदमा चलाने का फ़ैसला किया गया था। तो ये फ़ैसला बुनियादी तौर पे कलअदम हो गया और इसीलिए आज सुप्रीम कोर्ट पे इसी केस में ज़मानत के हवाले से कार्रवाई का आगाज़ हुआ। अब पेशी के बाद इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने इंतहाई वजाहत के साथ कार्रवाई, आज की अदालती कार्रवाई और साइफर केस से जुड़े हुए मामलात पर मीडिया के साथ जो गुफ्तगू की, वो तमाम केस को समझने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। बड़ी फसाहत और बलागत के साथ सलमान सफदर साहब ने एक एक नुक्ते की वजाहत की और वो लोग जिन्हें इस केस के हवाले से ज़्यादा मालूमात नहीं है, इसकी टेक्निकल जो डिटेल्स हैं, तकनीकी जो इसकी साइड्स हैं, वो उन्होंने सलमान सफदर साहब ने इंतहाई वजाहत के साथ पेश की। और इसीलिए मैंने सोचा कि आज जो सलमान सफदर साहब की मीडिया के साथ गुफ्तगू थी वो आपकी खिदमत में पेश की जाए, ताकि वो लोग जिन्हें जो इस केस की बुनियादी तकनीकी जुज़ियात जानना चाहते हैं उनको मालूम हो सके कि इस केस में आखिर है क्या, या कुछ इसमें है भी या नहीं, जिसको बुनियाद बना के इमरान खान को घेरने की कोशिश की गई। और आइए देखते हैं कि सलमान सफदर साहब ने क्या कहा। जो बड़ी तेजी से ट्रायल हो रहा था वो कल रुक चुका है, तमाम एविडेंस रिवर्स हो चुका है, बिला वजह इसको कॉम्प्लिकेट करके आपके आगे रखा जा रहा है, अवाम के आगे रखा जा रहा है। ये बड़ा सीधा सा केस है, मगर इमरान खान साहब के ऊपर जितने भी केसेस हैं वो सारे कॉम्प्लिकेटेड केसेस ही आ रहे हैं। फॉरेन फंडिंग का केस हो तो वो घुमा के पेश किया गया, तोशा खाना का केस है वो भी घुमा के आया, ये साइफर का केस है, इसको भी जैसे हम अंग्रेजी में कहते हैं ना, ऑल ग्रीक फॉर दी सिटीजन्स, जिस केस की किसी को समझ ना आए। इसका मकसद उनकी गिरफ्तारी को जो है तूल देना है ताकि वो जल्द बार वापस ना आ सकें। आज इमरान खान साहब की साइफर के मुकदमे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ज़मानत खारिज होने के बाद आज सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा समात उनकी पोस्ट अरेस्ट बेल एप्लीकेशन पे 3 रुकनी बेंच ने आज उस पर कार्रवाई की और ये मिस्टर जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब की नुमाइंदगी उनकी एज हेड ऑफ द बेंच उन्होंने इस केस पे आज समात की। आज काफ़ी तफसीली कार्रवाई हुई, नोटिस स्टेज पर FIR पढ़ी गई, ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट का कानून पढ़ा गया, जुर्म का इतलाक पढ़ा गया और साथ ही साथ ये देखा गया कि हमारी मेन ग्राउंड्स क्या हैं। जो तमाम आज मेन ग्राउंड्स हमने रेज़ की वो तमाम ग्राउंड्स आज ऑर्डर का हिस्सा बनी हैं कि किन ग्राउंड्स पे इमरान खान साहब ज़मानत के मुस्तहिक हैं और ये मेला फीडे और ये अल्टीरियर मोटिव है। इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो मुकदमा है वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की एक ऑफ शूट है। फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जिसका काम ही नहीं था इस FIR को रजिस्टर करवाना, ये बेंच ने आज बात नोट की अपने नोटिस में कि ये मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स का लोकस स्टैंडाई था, ये उनका केस बनता था जिसको मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने ये केस रजिस्टर करवाया। इसमें इतना अरसा ताख़ीर क्यों हुई इस केस को रजिस्टर कराने में? तकरीबन 1 साल की ये बात नोट की गई। ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट का इतलाक कैसे होता है और ये कैसे डिटरमिन किया जा सकता है इस प्रीमेच्योर स्टेज पर कि इमरान खान साहब का केस या सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, जबकि उसी कानून के अंदर एक और कैटेगरी है जुर्म की जिसको बेलेबल ऑफेंस कहा जाता है और 2 साल की या सिर्फ चंद 1 रुपयों के फ़ाइन का ये केस है जिसको हाइप क्रिएट करके उसको गलत एप्लीकेशन लॉ की करके आपके आगे एक केस की हाइप क्रिएट करते हुए
غلط اس کی پروسیکیوشن جو ہے وہ کی جا رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ آج بینچ نے یہ نوٹ کیا کہ جو کسٹوڈین ہے جس کے پاس جو پرنسپل سیکرٹری تھے اعظم خان صاحب, ان کا بیان ریکارڈ کیا جاتا ہے. شروع میں وہ ایف آئی آر میں ملزم گردانے جاتے ہیں اور بعد میں فیڈرل انویسٹیگیٹنگ ایجنسی میلا فیڈے سے انہی کو ملزم کا سٹیٹس ان کا چینج کر کے ان کو گواہ بنا دیتی ہے اور ان کا 164 کا بیان ریکارڈ کر دیتی ہے. جبکہ یاد رہے کہ اعظم خان صاحب اغوا ہو گئے اور وہ بہت دن تک غائب رہے. ان کے گھر والوں نے ایک ایف آئی آر رجسٹر کروائی تھی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہیبیس کارپس کی پٹیشن ہوئی اور پھر وہ سامنے آئے, منظر عام پر آئے, اور سامنے آنے کے بعد وہ ملزم بن گئے. ملزم سے ان کا سٹیٹس چینج ہو کے گواہ کا بن گیا عمران خان صاحب کے اگینسٹ. آج جو سب سے زیادہ اہم بات ہم نے بینچ کے نالج میں لائے وہ یہ معاملہ تھا کہ سائفر کا معاملہ, ایک تو عمران خان صاحب نے کبھی اس کے کانٹینٹس پبلک کے ساتھ شیئر نہیں کیے, اور یہ معاملہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں یہ معاملہ رکھا گیا. 33 دن تک عمران خان صاحب وزیر اعظم رہے, 33 دن تک یہ سائفر ان کے پاس رہا, اور ایک میٹنگ ہوتی ہے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی, آفیشلی ڈی کلاسیفائی ہوتا ہے سائفر, اور ڈی کلاسیفائی ہونے کے بعد یہ ڈی مارش کیا جاتا ہے. ڈی مارش کا مطلب ایک احتجاج کیا جاتا ہے, ایک پروٹیسٹ کیا جاتا ہے یو ایس ایمبیسی سے کہ یہ ان ڈپلومیٹک لینگویج اس میں استعمال ہوئی ہے, آبجیکشنیبل لینگویج استعمال ہوئی ہے, اور ایک پروٹیسٹ جو ہے وہ لانچ کیا جاتا ہے جس کو دوسرے وزیر اعظم بھی جب وہ آتے ہیں تو وہ بھی اس کو اپروو کرتے ہیں کہ سائفر کے کانٹینٹس جو ہیں وہ آبجیکشنیبل ہیں. سو ایک ایسا معاملہ جو آفیشلی ڈی کلاسیفائی ہوتا ہے کیبنٹ کے آگے, ایک ایسا معاملہ جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے آگے رکھا جاتا ہے, ایک ایسا معاملہ جو جس پہ ڈی مارش کیا جاتا ہے, وہ پھر کس طرح ایک ایف آئی آر کا حصہ بن سکتا ہے. یہ تو کلیئرلی پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت تھی, نہ کہ سائفر کیس اور یہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ تو ان لوگوں کے لیے جو دشمن ملک کے ساتھ پاکستان کا کوئی سیکرٹ شیئر کرتے ہیں. تو ایسی کوئی بھی چیز اس ایف آئی آر میں نہیں ہے. یہ آپ کے علم میں آلریڈی کہ جو جیل ٹرائل ہو رہا تھا, جو بڑی تیزی سے ٹرائل ہو رہا تھا, وہ کل رک چکا ہے. تمام ایویڈنس ریورس ہو چکا ہے, تمام چارج بھی دوبارہ فریم ہوگا اگر ہوگا, اور ایویڈنس بھی دوبارہ ریکارڈ ہوگی اگر ہوگی. فار دا ٹائم بینگ آج سپریم کورٹ نے ان کی ضمانت کی اپلیکیشن پر نوٹس جاری کیا ہے فیڈرل انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کو, اسٹیٹ کو, اور یہ بہت جلد اب یہ پوسٹ اریسٹ بیل عمران خان صاحب کی یہ ٹیک اپ ہوگی. شاہ محمود قریشی صاحب کی بھی بیل بہت جلد اسی ہفتے, وہ بھی ہم امید کرتے ہیں کہ وہ ساتھ کلب ہو کے ان دونوں پٹیشنز کا فیصلہ, فارمر پرائم منسٹر کا اور فارمر فورن منسٹر کی پوسٹ اریسٹ بیل اپلیکیشن کا فیصلہ بہت جلد انشاءاللہ سپریم کورٹ سے متوقع ہے.